21 नवंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को अमन और अमान हर कीमत पर कायम रखने की हिदायत की है। हाई कोर्ट ने वज़ीर दाखिला को हिदायत की कि वो अमन और अमान के हवाले से PTI क़यादत से राबता करें। बेलारूस के सदर और आला सतही चीनी वफ्द के दौरे के पेश नज़र PTI को मुतादिद बार इख्तियार एहतजाज मौखर करने का कहा गया। PTI के एहतजाज जारी रखने की जिद पर उन्हें संजानी मकाम की तजवीज़ दी गई। गैर मामूली मुराद बाशमूल बानी से मुलाकातों के बावजूद PTI ने अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की। मुजाहिरीन ने संजानी के बजाय इस्लामाबाद के रेड जोन में दाखिल होकर कानून की खिलाफ वर्जी की। पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने पेशावर ता रेड जोन तक मार्च के दौरान ड्यूटी पर मामूर एहलकारों को निशाना बनाया। मुजाहिरीन ने असलहा बशमूल स्टील स्लिंग शॉट, स्टेन ग्रेनेड, आंसू गैस शेल और कील जड़ी लाठियां वगैरह का इस्तेमाल किया। पुरतशद्दुद एहतजाज में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के वसाइल का भरपूर इस्तेमाल किया गया। आइन के आर्टिकल 245 के तहत इस्लामाबाद में पाक फौज को तैनात किया गया। पाक फौज की तैनाती का मकसद अहम तनसीबात को महफूज और गैर मुल्की सिफारतकारों की हिफाजत और दौरे पर आए अहम वफूद के लिए महफूज माहौल को यकीनी बनाना था। साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की मुबैना तौर पर अडियाला जेल से किसी और मकाम पर मुंतकिली और उनकी सेहत और सलामती के हवाले से ज़ेरे गर्दिश अफवाहों के जायजे के लिए तहरीक-ए-इंसाफ की सियासी कमेटी का हंगामी इजलास मुनक्किद हुआ और पूरी सूरत हाल का नहायत बारीक बीनी से जायजा लिया गया। जख्मी, गिरफ्तार और जबरन लापता किए गए कारकुनान की तफसीलात और उनकी तिबी और कानूनी मामलत के तरीक़ेकार पर सीर हासिल बहस की गई। कारकुनान और शहरियों के खिलाफ दर्ज सैकड़ों झूठे मुकदमात, उनके अखराज के तरीक़ाकार पर गौर के साथ पिछली तारीखों से मुकदमात दर्ज करने की बदनीयती पर मबनी हुकूमती अमल की शदीद मज़म्मत की गई। गिरफ्तार कारकुनान में से अदालतों में पेश किए और ना किए जाने वाले कारकुनान की तफसीलात और इस हवाले से हुकूमती तर्ज अमल का भी मुफस्सिल तज्ज़िया किया गया। अडियाला जेल ज़राए ने बानी PTI से मुतालिक सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली अफवाहों को गलत करार दे दिया और कहा कि बानी PTI अडियाला जेल में ही हैं। मुंतकली की खबरों में कोई सदाकत नहीं, सेहत भी बिल्कुल ठीक है। बानी PTI मामूल के मुताबिक अपने सेल में मौजूद हैं। सेल को थाना न्यू टाउन का हिस्सा करार दिया गया है। बानी PTI 2 दिसंबर तक थाना न्यू टाउन पुलिस के तहवील में जिस्मानी रिमांड पर हैं। 28 सितंबर के एहतजाज के मुकदमे में पुलिस ने गिरफ्तारी डाली। बानी PTI का ब्लड प्रेशर और शुगर लेवल नॉर्मल, रोजाना 2 बार वर्जिश करते हैं। जेल अस्पताल के डॉक्टर्स रोजाना बानी का तिबी मुआयना करते हैं। जेल मैनुअल के मुताबिक उन्हें तमाम सहूलियात दस्तयाब हैं। बानी PTI की सेहत और खाने का खास ख्याल रखा जाता है। सिक्योरिटी के लिए अमला हर वक्त तैनात रहता है। और अब बात करेंगे चैंपियंस ट्रॉफी से मुतालिक। चैंपियंस ट्रॉफी डेडलॉक खत्म करने के लिए मुतबादिल पार्टनरशिप फार्मूला देने का इम्कान। जराये के मुताबिक पार्टनरशिप फार्मूला बराबरी की बुनियाद पर होगा। ICC बोर्ड मीटिंग में फार्मूले पर पेशरफ का इम्कान। नए फार्मूले के तहत पाक भारत मैचेस अगले 3 साल के लिए न्यूट्रल मकाम पर होंगे। ज़राए का कहना है कि नए फार्मूले के तहत चैंपियंस ट्रॉफी पाक भारत टाकरा दुबई में कराने की तजवीज़। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने नया फार्मूला ICC से शेयर कर दिया। नए फार्मूले से मुतालिक भारतीय बोर्ड को आगाह करना है, फिर बात आगे बढ़ेगी। मुमकिना तौर पर फार्मूला तय पाने पर बोर्ड मेंबर्स को आगाह कर दिया जाएगा। ज़राए का मजीद कहना है कि फार्मूले का नाम हाइब्रिड मॉडल नहीं होगा। नया फार्मूला चैंपियंस ट्रॉफी से लागू होगा और अगले 3 साल तक रहेगा। पाकिस्तान पहले ही इजाफी रकम की पेशकश मुस्तरद कर चुका है, जबकि चैंपियंस ट्रॉफी के शेड्यूल और वेन्यूज का ऐलान भी जल्द होगा। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने कहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी पर एक तरफा फैसला नहीं होने देंगे। फैसले बराबरी की बुनियाद पर होने चाहिए। हम भारत जाएं और वो पाकिस्तान ना आए, ऐसा नहीं हो सकता। लॉन्ग टर्म बात करना होगी। फैसले सिर्फ चैंपियंस ट्रॉफी तक महदूद नहीं किए जा सकते। तवील मुद्दत पर टूर्नामेंट्स के लिए फार्मूला तय करना होगा। यकीनी तौर पर हाइब्रिड फार्मूला नहीं है। जो भी फार्मूला बनेगा बराबरी की बुनियाद पर बनेगा। कौम को खुशखबरी मिलेगी। वो कुछ करेंगे जिससे मुल्क और क्रिकेट की जीत हो। हमारे लिए पाकिस्तान की इज्जत सबसे जरूरी है। भारत के साथ मैचेस का मसला हमेशा के लिए हल करने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। मैं इसलिए इस टाइम नहीं चाह रहा कि कोई ऐसी चीज़ हो जिससे सारा कुछ ख़राब हो। कुछ चीज़ों पे डेफिनेटली हमने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया है, इंडियन ने अपना दिया है। कोशिश है कि विन विन हो और हमारी भी कोशिश ये है कि क्रिकेट की विन हो। इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और डेफिनेटली इज़्ज़त के साथ सब कुछ। सर अभी जो भी बैठ के बात हो रही है और जो भी दोस्त बीच में हैं कि जो भी है वंस फॉर ऑल इसको सेटल करें और बराबरी की बुनियाद पे। तो जो भी होगा बराबरी की बुनियाद पे होगा, ये मेरा वादा है। जय शाह ने चेयरमैन इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का ओहदा संभाल लिया। ICC ने तस्दीक की है कि जय शाह की बतौर चेयरमैन मुद्दत मुलाजमत का आगाज हो गया। जय शाह ने कहा कि ICC का चेयरमैन बनना बाइस फख्र है। तमाम बोर्ड्स मेंबरान का मशकूर हूँ। के बाद आपको बताएं, स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा है कि मनफी सोच मुआशरे के लिए जहर कातिल है।
ایک جماعت نکلتی ہے اور شہروں کا محاصرہ کرتی ہے۔ ایک شخص کا کردار صرف ملک میں افراتفری کے ساتھ جڑا ہے۔ اس شخص کا کردار دھرنوں، جلاؤ گراؤ، فوجی تنصیبات جلانے کا ہے۔ میں صرف یہ کہتا ہوں کہ آپ تعمیری سوچ، مثبت سوچ اور منفی سوچ، ان دو کے اثرات کا معاشرے پر جو اثر ہے صرف وہ ڈھونڈ لیں۔ ایک شخص کا کردار صرف افراتفری کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس کی ٹوٹل پوری سیاسی اور میری قومی حافظے کے اندر اگر ایک شخص کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ یادیں ہیں تو وہ دھرنے کی ہیں، محاصرے کی ہیں، گھراؤ جلاؤ کی ہیں۔ خیبر پختونخوا کے مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ سانحہ ڈی چوک کے بعد بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی تحریک مزید مضبوط ہو گئی ہے۔ جعلی حکومت اگر سمجھتی ہے کہ بربریت سے تحریک کمزور ہو گئی تو یہ ان کی بھول ہے۔ علی امین گنڈا پور کی سربراہی میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی تحریک مزید زور پکڑے گی۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کی قیادت پر سب کا پورا اعتماد ہے۔ مزید کہا، بربریت کر کے جعلی حکومت نے اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماری۔ جعلی حکومت نے بربریت خوف پیدا کرنے کے لیے کیا ہے، مگر اصل میں خوفزدہ خود ہیں۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ ظلم ہمیشہ خوفزدہ لوگ کرتے ہیں۔ معصوم کارکنوں کا خون جعلی حکومت کو اپنے منطقی انجام تک پہنچائے گا۔ دیگر خبریں شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں، ملک بھر میں انٹرنیٹ کے ذریعے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سروسز ایک بار پھر سست روی کا شکار۔ واٹس ایپ، ایکس، فیس بک، انسٹاگرام اور ٹک ٹاک عارضی طور پر معطل یا سست روی کا شکار ہو گئی۔ ملک کے مختلف علاقوں میں سوشل میڈیا سروسز متاثر ہونے کی شکایات ہیں۔ پی جی سی ایل انٹرنیٹ اور گوگل سروسز کو اپنی معمول کے آپریشنز انجام دینے میں دشواری کا سامنا ہے۔ وزارت داخلہ کی ہدایت کے مطابق ایکس کو بند کیا گیا۔ وزیر مملکت آئی ٹی نے تصدیق کر دی۔ شزا فاطمہ کہتی ہیں پاکستان میں ایکس 2% سے بھی کم افراد استعمال کرتے ہیں۔ ایکس پر پابندی کا مطلب اظہار رائے پر پابندی نہیں۔ یوٹیوب، فیس بک سمیت تمام ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر اظہار رائے ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک پر یومیہ سائبر حملے ہو رہے ہیں۔ پاکستان کو سائبر سیکیورٹی کے خدشات ہیں۔ ہمارے لیے ترجیح ملک کی سیکیورٹی ہے۔ پاکستان میں موبائل ڈیٹا ٹھیک چل رہا ہے۔ بات کریں گے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر شہری پھٹ پڑے۔ کہتے ہیں مہنگائی اور غربت نے پہلے ہی جینا محال کر رکھا ہے، اوپر سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی صورت میں بم گرا دیا گیا۔ بس یہی تو ہمارے ملک میں مسئلہ ہے، یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ جو حکومت ہے یہ بس 10-20 دن کوئی اچھا کرتے ہیں، اس کے بعد پھر وہی حالت کرتے ہیں۔ یہاں تو آپ کو پتہ ہے یہی چلتا ہے، کبھی اوپر کبھی نیچے۔ جہاں اتنا برداشت کیا، 3 روپے بھی کریں گے کیا؟ غلط ہے بھائی، بہت غلط ہے۔ عوام کے پاس پیسہ نہیں ہے، کہاں سے بھرے پیٹرول وغیرہ؟ تو کافی دور دور سے ہم لوگ آتے ہیں، اتنی تنخواہیں نہیں ہے ہماری۔ بڑھنی تو ہے، سب کچھ بڑھے گا، ٹرانسپورٹ مہنگا ہو جائے گا نا، کرائے بھی بڑھ جائیں گے اور جو سروس وغیرہ سب کچھ بڑھ جائیں گے پیٹرول کی وجہ سے۔ بالکل برا لگا ہے۔ پہلے ہی جو ہے نا ملک کے اندر اتنی انسرٹینٹی چل رہی ہے، تو اوپر سے مہنگائی پہ مہنگائی ہو رہی ہے۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اور زیادہ پرائسز کم کریں۔ بہت برا ہوا کیونکہ مہنگائی آج کل اتنی ہے نا، پیٹرول کے علاوہ بھی آج کل تو ہر ایک چیز مہنگی ہے، تو پیٹرول مہنگا ہے تو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ تو غریب آدمی کو تو آپ کو پتہ ہے کہ جتنی تنخواہ ہے اتنی تو پیٹرول بچوں کو اسکول لے جانا ہوتا ہے۔ میرے پاس بائک ہے، اس میں تو مطلب بہت خرچے ہے۔ مہنگائی نے مار ڈالا ہے اور بربادی پھیر رہے ہیں، کیا کرے غریب آدمی؟ گورنمنٹ سے کیا مطالبہ کریں؟ گورنمنٹ خود مجبور ہے، گورنمنٹ اور ملکوں سے لیتی قرضہ، عوام پس رہے ہیں۔ حکومت والوں کو کہ یہ عوام کے اوپر بالکل بھی ان کو خیال نہیں ہے، کوئی رحم نہیں آتا۔ عوام بیچاری مجبور ہے، پہلے کاروبار نہیں ہے، روزگار کے مواقع نہیں ہے، یہ دن بہ دن ٹیکسز لگا رہے ہیں۔ پٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اچانک اضافے سے جو اشیاء خوردنوش ہیں وہ بھی مہنگی ہوں گی، اور جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے وہ بھی تقریباً اپنا کرایہ زیادہ لیتی ہے۔ یہ ہڑتالیں جو ہوتی ہیں اس کی وجہ سے جو منافع خور ہیں وہ ویسے ہی اپنے پٹرول پمپ مالکان جو ہے وہ قیمتوں میں اضافہ کر دیتے ہیں، جبکہ عالمی منڈی میں پٹرول اور ڈیزل نہایت ہی سستا ہے۔ اس کے حساب سے اس وقت ہم لوگ 300 تک پہنچنے والے ہیں۔ الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام معذور باہمت افراد کے عالمی دن کی مناسبت سے تقریب اور آگاہی واقعہ انعقاد کیا گیا۔ منصورہ لاہور میں ہونے والی مرکزی تقریب میں معذور افراد کو ویل چیئرز، نابینا افراد کو چھڑیاں اور تحائف تقسیم کیے گئے۔ حافظ مہربان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خصوصی افراد ہمارے معاشرے کا وہ حصہ ہیں جو اپنے عزم اور حوصلے کی وجہ سے ہم سب کے لیے مثال ہیں۔ ہمیں ان کے مسائل کو سمجھتے ہوئے انہیں ایسی سہولیات فراہم کرنی چاہیے جو انہیں ایک باعزت اور خود مختار زندگی گزارنے میں مدد دے سکے۔ انہوں نے کہا کہ الخدمت فاؤنڈیشن کے باہمت افراد کے لیے اقدامات قابل تحسین ہیں۔
ملک کے تمام ادارے خصوصی افراد کے لیے فرینڈلی اور سہولیات سے بھرپور ہونے چاہیے تاکہ ان کی مشکلات کم کی جا سکے. ہم ایک سال کے دوران تنظیمی دفاتر سمیت تمام بلڈنگز میں خصوصی افراد کے انٹری کے لیے ایسے اقدامات کریں گے تاکہ ویل چیئرز آسانی سے گراؤنڈ فلورز تک پہنچ سکیں.